अहबाब कद्र अब मिस्र से तशरीफ लाए हुए आज की महफिल के आखिरी मेहमान उस कुरान की तिलावत करेंगे कि जिस कुरान की तासीर से खुशूनत और रोनत मलाइमत में बदल गई, जिस कलाम की तासीर से पत्थरों के जिगर आबदार हो गए, जिस कलाम ने बंदा नवाजियों की अदाएं सिखाई, जिस कलाम ने तहजीब व तमद्दुन के नाबगा रोजगार नमूने पेश किए, जिस कलाम पे अमल करने वालों ने मस्जिद नबवी के सहन में बैठकर अहले जहान का नविश्ता तकदीर बदल के रख दिया कि मेरी मशादगी की क्या जरूरत हुस्ने माना को, मेरी मशादगी की क्या जरूरत हुस्ने माना को कि फितरत खुद करती है लाले की हिना बंदी। अलान अनारजू मिनल क़ारी वल मुक़री वल आलिम वर रजुल अबकारी अंतुम तफहमून। अलान माज़ा उरीद अन अक़ूल। अश-शैख़ मुतवल्ली अब्दुल आल हुवा रजुल अल क़ारी वल मुक़री वल आलिम वसअलतुहु फी सफ़ या सय्यदी इंद अल इमाम अश-शाफ़िई कैफ़ यनक़ुदुल वुदू इंदमा यमुस्सु रजुल इम्राअतन औ यलमसु रजुल इम्राअतन वल्लाहि हुवा वद्दहा हाज़िहि अल मसला हलाल 15 सानिया वक़ाल हुनाका फ़र्क़ुन बैन अल-लम्स वल-मस हुवा वद्दहा हाज़िहि अल-मसला व शर्रहा फ़ी वक़्तिन तवील व अना तअस्सरतु व हाज़ा रजुल लैसा फ़क़त क़ारी हुवा रजुल अबक़रिय्युन फ़ी मिस्र हुवा सुल्तानुल क़िराअह हुवा मलिकुल क़िराअह। अलान अर्जू मिन शैख़ अल-फ़दीला अस्सय्यिद अल-मुख़री मुतवल्ली अब्दुल आल अन यतफ़द्दल व यतलू बअद अल-आयात अल-करीमा व-सुवर फलयतफ़द्दल मशकूरा फलहु शुक्र वल मिन्ना। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व ज़िद व बारिक अला रसूलिल्लाह व आलिहिल अत्हार अला रसूलिल्लाह व अस्हाबिहिल अख़यार। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व ज़िद व बारिक अला रसूलिल्लाह व आलिहिल अत्हार अला वअस्हाबिहिल अख़यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु यस्तफ़ी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास।
إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. سبحان الله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. الله يصطفي من الملائكة يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الله أكبر يا رسول الله. سبحان الله. وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج الله سبحان الله. هو
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وسماكم المسلمين من قبل وفي الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله أحسنت ما شاء الله وفي يكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الله ما شاء الله سبحان الله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة الله واعتصموا بالله هو مولاكم الله فنعم المولى ونعم النصير سبحان الله ما شاء الله الله أكبر أحسنت ما شاء الله فنعم المولى ونعم النصير واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير فنعم المولى ونعم النصير قد أفلح المؤمنون
شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. فأقيموا الصلاة. الله الله. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. الله. فأقيموا سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت. ما شاء الله. الله أكبر. واعتصموا بالله هو مولاكم. الله الله. ما شاء الله. واعتصموا